Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Dear students, Assalamu alaikum and welcome back to our plant biochemistry 1 class. In the previous videos, there were quite a bit of videos, quite a few, in which we discussed proteins, their structure, their biological role, their purification, sequencing, and so forth. From today, we are going to start a new topic, and that is DNA. So from now on, we shall spend some time on discussion of DNA structure and its replication. So we start off with the building blocks. So DNA is the hereditary material responsible for the transmission of characters from parents to offspring. तो अब डीएनए के बारे में एक चीज़ जो अभी से आपने डीएनए पढ़ा होगा, उम्मीद है कि पिछले सेमेस्टर्स में भी, कि अभी इसी स्लाइड पे भी उसका जिक्र आ रहा है। बहरहाल हम यहाँ से बात शुरू करते हैं कि डीएनए जो है दैट इज ए पॉलीमर। सिंपल सी बात है, डीएनए सिंगल मॉलिक्यूल नहीं है। सिंगल मॉलिक्यूल से मुराद मेरी ये है जैसे कि पानी, वाटर का मॉलिक्यूल। सो वाटर इज H2O, सिंगल मॉलिक्यूल है C6H12O6। बेसिक मॉलिक्यूल है 6 कार्बन, 12 हाइड्रोजन, 6 ऑक्सीजन। तो डीएनए ऐसे नहीं है, डीएनए पॉलीमर है मेड अप ऑफ मैनी। और मैनी का लफ्ज़ वैसे डीएनए में ज़रा छोटा है, क्योंकि डीएनए के अंदर चूँकि पॉलीमर है तो ये बनता है मोनोमर से, और वो मैनी नहीं होते बल्कि दे रन इनटू मिलियंस एंड बिलियंस। वो डिपेंड करता है सेल के डीएनए के ऊपर कितना बड़ा है। तो डीएनए एक पॉलीमर कंपाउंड है, बड़ा कंपाउंड है, और ये छोटे छोटे सिमिलर मॉलिक्यूल से मिलके बनता है। तो डीएनए जब पॉलीमर है तो इट मस्ट हैव मोनोमर। इसका जो मोनोमर है वो ये है न्यूक्लियोटाइड। न्यूक्लियोटाइड इज द मोनोमर ऑफ डीएनए। तो न्यूक्लियोटाइड से हम शुरू करेंगे। जाहिर है कि हम पहले वी आर गोइंग टू स्टडी द स्ट्रक्चर ऑफ न्यूक्लियोटाइड। न्यूक्लियोटाइड कैसे बनता है, उसके कौन कौन से कंपोनेंट्स हैं, और फिर उसके बाद जब हम न्यूक्लियोटाइड को समझ लेंगे, then we are going to progress further and study the structure of DNA. तो अब न्यूक्लियोटाइड के 3 बेसिक कंपाउंड्स हैं जिनसे मिलकर न्यूक्लियोटाइड बनता है। तो उसमें पहला जो है वो एक बेस है, और ये नाइट्रोजनस बेस है। इट इज़ अ हेट्रोसाइक्लिक नाइट्रोजनस बेस है। दूसरी चीज़ जो इसके अंदर पाई जाती है वो शुगर है, 5 कार्बन शुगर। हमने बड़ी तफसील से कार्बोहाइड्रेट के चैप्टर में डिफरेंट मोनोसैकेराइड्स पढ़ी हैं, तो ये उनमें से एक मोनोसैकेराइड है पेंटोज। वो कौन सा है, ये उसका जिक्र आगे आ रहा है। और तीसरी चीज़ जिससे मिलकर न्यूक्लियोटाइड बनता है वो फॉस्फेट एज अ प्रिंसिपल कंपोनेंट। फॉस्फेट इनऑर्गेनिक फॉस्फोरिक एसिड है। सो दीज आर दी 3 कंपाउंड्स विच बॉन्ड टुगेदर। इनमें बाकायदा कोवेलेंट बॉन्डिंग होती है इन तीनों कंपाउंड्स में, और उससे मिलके एक न्यूक्लियोटाइड बनता है। अब न्यूक्लियोटाइड के यहाँ पे थोड़ा सा रोल का जिक्र है। तो न्यूक्लियोटाइड्स बहुत सारी चीज़ों में इस्तेमाल होते हैं, और उनमें एक जो है वो यहाँ पे उन्होंने जिक्र किया है कि सेलुलर मेटाबॉलिज्म। तो ये इंटरमीडिएट के तौर पे इस्तेमाल होते हैं, और बहुत सारे सेलुलर मेटाबॉलिज्म है जिनमें जैसे NAD है, NADPH है, निकोटिनामाइड एडेनिन डाई न्यूक्लियोटाइड। अगर आप इसके नाम को देखें तो आखिर में न्यूक्लियोटाइड आ रहा है। तो बहुत सारे सेलुलर, बल्कि जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है वर्चुअली ऑल, यानी तकरीबन जितने भी सेलुलर मेटाबॉलिज्म के प्रोसेसेस हैं प्लांट्स में, यू विल फाइंड न्यूक्लियोटाइड्स वर्किंग देयर।
مختلف طریقوں سے اس میں کام کرتی ہیں. اور ہمارا جو اس وقت کا ٹاپک ہے یہ اس کی بات ہو رہی ہے. اور ان کا جو نیوکلیوٹائڈ کا ایک سینٹرل بایولوجیکل پرپز ہے، بایولوجیکل رول ہے، وہ کیا ہے کہ یہ نیوکلیک ایسڈ یہ ان کو بناتی ہیں. دی ایلیمنٹس آف ہیریڈیٹی. اور تو نیوکلیک ایسڈس کے جو بلڈنگ بلاکس ہیں وہ نیوکلیوٹائڈ ہے. یہاں پہ نیوکلیوٹائڈس کا رول آ گیا. تو ہم ان تمام ویڈیوز میں یا ہمارا جو موجودہ ٹاپک ہے وہ ان کے بارے میں ہے کہ نیوکلیوٹائڈس نیوکلیک ایسڈس بناتے ہیں. جو ان کے دوسرے بایولوجیکل رولز ہیں وہ آپ نے پڑھے بھی ہوں گے 4th سیمسٹر میں پلانٹ فزیالوجی میں فار ایگزامپل، اور آگے بھی آپ انشاءاللہ اور اسی سیمسٹر میں بھی پلانٹ فزیالوجی میں آپ لوگ پڑھ رہے ہوں گے، جیسے کرب سائیکل ہو گیا، فوٹوسنتھسس ہو گیا. تو ان میں لیکن ہمارا یہاں پہ جو نیوکلیوٹائڈ کے ساتھ کنسرن ہے وہ ان کا سینٹرل بایولوجیکل رول ہے کہ وہ بلڈنگ بلاکس ہیں نیوکلیک ایسڈس کے. اور نیوکلیک ایسڈس کیا ہیں؟ یہ ہیریڈیٹی کے ایلیمنٹس ہیں اور ان سے جینیٹک انفارمیشن جو ہے نیوکلیک ایسڈ سے وہ ٹرانسفر ہوتی ہے فرام پیرنٹس ٹو آفسپرنگ. اب یہ آپ کو نیوکلیوٹائڈس جو کہ ڈی این اے یا آر این اے یا نیوکلیک ایسڈس کو بناتی ہیں اس کی بات کر رہا ہے کہ ابھی ہم نے پروٹین کو بڑے ڈیٹیل سے پڑھا ہے. تو پروٹین بیسیکلی لینئر مالیکیولز جس میں یہ امینو ایسڈ مل کے ایک لینئر چین بناتی ہیں. اور بات ہے کہ وہ سیل کے اندر اپنے پراپرٹیز کی وجہ سے وہ ان کے ڈفرینٹ اس میں فولڈز آ جاتے ہیں. ورنہ بیسیکلی پروٹینز آر لینئر مالیکول. جیسے پروٹین لینئر مالیکول ہیں امینو ایسڈس کے، نیوکلیک ایسڈز آر لینئر پالیمرز آف نیوکلیوٹائڈس. تو جو نیوکلیک ایسڈز ہیں وہ لینئر پالیمرز ہیں نیوکلیوٹائڈ کے. اور ایک بڑا انٹرسٹنگ سینٹینس ہے نیوکلیوٹائڈس کی ترتیب جو کہ نیوکلیک ایسڈس کے اندر ہوتی ہے. تو وہ یہ کہہ رہا ہے کہ جیسے ہم اپنی لینگویج میں جو لیٹرز استعمال کرتے ہیں، آپ دیکھتے ہیں کہ فار ایگزامپل یہ یہاں پہ این کوڈ کا لفظ لکھا ہوا ہے یا ایسڈ نیوکلیک ایسڈ کا لفظ، اس میں جو لیٹرز کی ترتیب ہے دے کنوے اے میننگ. جس طرح میں ویسے کوئی لفظ لکھ دوں، مثلا یہ میں نے لکھ دیا تو اب یہ دس از میننگ لیس. لیٹرز تو اس میں ہیں لیکن ان کا کوئی مطلب نہیں بنتا، میننگ نہیں بنتی. لیکن جیسے عام ہماری لینگویجز میں ورڈز ہوتی ہیں اور ورڈز میں لیٹرز ہوتی ہیں، دے کنوے اے میننگ، ان سے مطلب نکلتا ہے، مطلب بنتا ہے. ایگزیکٹلی جو نیوکلیوٹائڈس کی جو ترتیب ہے، سیکوینس ہے ڈی این اے کے اندر یا نیوکلیک ایسڈس کے اندر، ان کے اندر بھی ایک انفارمیشن سٹور ہوتی ہے اور وہ ایک انفارمیشن آگے کنوے کرتے ہیں. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو نیوکلیوٹائڈس کا سیکوینس، ان کی ترتیب ہوتی ہے وہ بڑی امپارٹنٹ ہوتی ہے نیوکلیک ایسڈز میں، اور اس کے اندر انفارمیشن سٹور ہوتی ہے. نیوکلیک ایسڈز آپ کو پتہ ہے اس کی دو ہی قسمیں ہیں، ڈی آکسی رائبو نیوکلیک ایسڈز یا ڈی این اے، اینڈ رائبو نیوکلیک ایسڈز یا رائبو نیوکلیک ایسڈ یا آر این اے. اور اب اس میں شوگر کی بات کر رہے ہیں کہ جو شوگر، جیسے پہلے ہم نے دیکھا تھا کہ 3 کمپوننٹس ہوتے ہیں نیوکلیوٹائڈس کے. اس میں جو شوگر ہے وہ 5 کاربن شوگر ہے اور رائبوس. پینٹوز شوگر ہے، رائبوس ہے. پینٹوز شوگر کی بہت ساری قسمیں ہیں. رائبوس ڈی این اے اور آر این اے میں استعمال ہوتی ہے. لیکن اس میں جو تھوڑا سا فرق ہے وہ یہ ہے کہ ڈی این اے میں فل رائبوس ہوتی ہے، نارمل رائبوس. آر این اے میں فل رائبوس یا نارمل رائبوس ہوتی ہے، جبکہ ڈی این اے میں اٹ از ڈی آکسی رائبوس، یہ اس میں استعمال ہوتی ہے. ڈی این اے اور آر این اے کے بارے میں یہ تھوڑی سی ان کے فنکشنز یا ان کے رول کے بارے میں بات ہو رہی ہے کہ ڈی این اے ایک اسٹور ڈپازیٹری ہے جینیٹک انفارمیشن کی سیلز کے. اس کے اندر ساری سیلز کے جو فنکشنز ہوتی ہیں یا آرگینزمز کی جو باڈی کی انفارمیشن ہوتی ہے وہ ڈی این اے کے اندر اسٹور ہوتی ہے، اس کے اندر بند ہوتی ہے ان دا فارم آف نیوکلیوٹائڈس، ان دا فارم آف بیسز.
जबकि आरएनए इसके मुकाबले में उस इंफॉर्मेशन को एक्सप्रेस करता है, यानी डीएनए के अंदर स्टोर है और जब वो इंफॉर्मेशन बाहर आती है तो इन द फॉर्म ऑफ आरएनए, और वो कैसे होती है कि ट्रांसक्रिप्शन और उसके बाद ट्रांसलेशन, उससे जो डीएनए में इंफॉर्मेशन होती है वो एक्सप्रेस होती है, वो सामने आती है, बाहर आती है कि डीएनए के अंदर कौन सी इंफॉर्मेशन है, कि सेल के अंदर क्या होना है, क्या काम करना है, या ऑर्गेनिजम्स के डिफरेंट ट्रेट्स जो हैं वो ज़ाहिर होती हैं। वो इंफॉर्मेशन जब बाहर आएगी, अपने आप को एक्सप्रेस करेगी, तो दैट इज़ थ्रू डीएनए। तो डीएनए के आरएनए, तो आरएनए के ज़रिए जो इंफॉर्मेशन है वो एक्सप्रेस होती है या बाहर आती है। अब डीएनए जेनेटिक मटेरियल है, इसमें जेनेटिक इंफॉर्मेशन स्टोर होती है, आरएनए उस इंफॉर्मेशन को एक्सप्रेस करता है। लेकिन ज़ाहिर है कि हर जगह पे ऐसा नहीं होता। एक थोड़ी सी इसमें जो एक्सेप्शन है वो ये वायरसेस हैं। बहुत सारे वायरसेस ऐसे हैं जिनमें जो जेनेटिक इंफॉर्मेशन है वो डीएनए में नहीं होती, वो उनके आरएनए में स्टोर होती है। जैसे अब ये मौजूदा जो वबा फैली हुई है कोविड-19 की पैंडेमिक, उसका जो वायरस है इट इज़ एन आरएनए वायरस। इस तरह प्लांट्स में टोबैको मोज़ेक वायरस आपने पढ़ा होगा 5th सेमेस्टर में, फर्स्ट सेमेस्टर में, दैट इज़ आल्सो एन आरएनए वायरस। अब उसकी जो जेनेटिक इंफॉर्मेशन है इट इज़ स्टोर्ड इन आरएनए। तो ये एक एक्सेप्शन है, इट इज़ नॉट अ रूल। रूल ये है कि इंफॉर्मेशन डीएनए में होगी और आरएनए के ज़रिए वो इंफॉर्मेशन बाहर आएगी, एक्सप्रेस होगी। इसके मुकाबले में जो कुछ वायरसेस हैं उनकी इंफॉर्मेशन आरएनए के अंदर स्टोर होती है। इस वीडियो में हमने थोड़ा सा इंट्रोडक्शन न्यूक्लियोटाइड्स के बारे में और डीएनए के बारे में। अगली वीडियो में इंशाल्लाह हम जो न्यूक्लियोटाइड्स हैं उनके डिफरेंट पार्ट्स को बारी बारी और डिटेल से देखेंगे। शुगर्स को देखेंगे, नाइट्रोजनस बेसेस को देखेंगे और फास्फोरिक एसिड्स को। फिर हम देखेंगे कि ये तीनों पार्ट्स मिल के न्यूक्लियोटाइड कैसे बनाते हैं और न्यूक्लियोटाइड जो है वो डीएनए को कैसे बनाता है। So thanks for watching and see you in the next